के लिए 2025 के मैसेज की बात करें, इफ़ यू बिलीव, अपना बिलीव सिस्टम मजबूत करें। अगर आप बिलीव रखते हैं कि अल्लाह आपके साथ है, अगर आप बिलीव रखते हैं कि आप पॉजिटिव हैं, तो फिर बहुत सी चीज़ें आपके हाथ में जी जी वालों के लिए 2025 का मैसेज, एंजल्स मैसेज, लुक फॉर अ साइन। अच्छा तो आप अल्लाह की दी हुई नेमतों और अल्लाह के दिए हुए इनामों कराम से एनर्जी हासिल करेंगे। अच्छा जी, यहाँ पे हम जो है ना ए वालों का मैसेज निकाल लेते हैं और बी अच्छा वालों का मैसेज, सी ये वालों का टैरो मैसेज कार्ड से बताएंगे आप? मैसेज देते हैं कि बिल्कुल ए ठीक। वालों को मैसेज क्या आ रहा है, बी वालों को, सी ठीक हो वालों गया, को ये मतलब उनकी एनर्जी जो 2025 का मैसेज देते हैं, 2025 में एनर्जी उनकी जो है तो क्या मैसेज दे रही है। क्या मैसेज दे रही है। ठीक हो गया, तो इसको हर चीज़ से आप मैसेज को जोड़ सकते हैं। ठीक हो गया 2025 में ए वालों के लिए क्या मैसेज है। जी। अच्छा, ए वालों को है किसी भी मामले की कम्युनिकेशन जो है ना वो क्लियर करें। अच्छा अगर मतलब राब्ता कोई जो राब्ता है है उसमें वहाँ पे प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। ठीक है, कोई बात है तो उसे क्लियर उसको करने के लिए बिल्कुल क्लियर करना है, बातचीत गुफ्तो शनीद करके मामलात को लेकर ताकि हालात बिगड़े ना, बिल्कुल ना, किसी के दिल में मतलब कोई गलत बात रह गई है वो नहीं तो उसे क्लियर करना। क्लियर करना है। और ठीक हो गया, नेक्स्ट नेक्स्ट बी का बता दें। बी वालों के लिए 2025 क्या मैसेज एंजल दे रहा है। अच्छा अबंडेंस, अच्छा कुछ चीज़ें आपकी ज़िंदगी में हैं उनको माफ़ कर देना चाहिए जी और अल्लाह के ऊपर भरोसे के साथ मजबूत ताल्लुक़ के साथ चलना चाहिए। ठीक हो गया, उससे बहुत सी चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। सही बात। तोहफे तहाइफ देने चाहिए अच्छा और अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों का शुक्रगुजार बनना चाहिए। बिल्कुल ज़बरदस्त मतलब ये किस्म बी की की एनर्जी मैसेज है मैसेज कार्ड की मदद से। सर ने बताया कि ये बी के लिए मैसेज जिनके नाम बी से शुरू होते हैं उनको ये रेमेडी करनी चाहिए अपनी लाइफस्टाइल को चेंज करने के लिए। उससे ये कि पूरा साल माशाल्लाह उनका बेहतरीन गुजरेगा। ठीक हो गया। अच्छा, इस सी वाले बता दें। सी के लिए 2025 का मैसेज है जनाब, अपॉर्चुनिटी। जी आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी, बहुत से काम जो रुके हुए हैं वो होने के चांस नज़र आते हैं। आप चाहे जॉब कर रहे हैं, चाहे आप मोहब्बत से मुतल्लिक़ परेशान हैं, तो आने वाले वक्त की अपॉर्चुनिटी से फ़ायदा उठाएं। ठीक है। और डी वाले जो हैं, डी वालों का 2025 का मैसेज की बात करें तो लेट गो, यानी कि हिम्मत करें, हौसला करें, आगे बढ़ें, मतलब कमर बांध लें। बिल्कुल, और कोशिश शुरू करें। इंशाअल्लाह ताला आपकी कोशिश आपको कामयाबियों की तरफ ले जाएगी। मतलब नए अज़म के साथ, अगर नया साल है तो नए अज़म के साथ कि अगर कोई कारोबार में कोई नुकसान हो रहा है तो एक नए वलवले के साथ सरमायाकारी शुरू करें, काम करें, मेहनत करें। ठीक है। जो ई वाले जो हैं, ई वालों के लिए 2025 का मैसेज है जनाब, मेडिटेशन ब्रिंग आंसर्स, यानी कि जब कभी आपको प्रॉब्लम आए, जब कभी आप मुश्किल में फंसे हों, आंखें बंद करें, अल्लाह ताला से राब्ता करें और रुजू करें तो आपको आपके सवालों के जवाब मिलेंगे, मिल जाएंगे। ठीक हो गया जी। और एफ़ वालों के लिए 2025 के मैसेज की बात करें, इफ़ यू बिलीव, अपना बिलीव सिस्टम मजबूत करें। अगर आप बिलीव रखते हैं कि अल्लाह आपके साथ है, अगर आप बिलीव रखते हैं कि आप पॉजिटिव हैं, तो फिर बहुत सी चीज़ें आपके हक में जाएंगी। मतलब ईमान की मजबूती, उसके ऊपर सराते मुस्तकीम कायम रहना, ज़बरदस्त। तो ये है कि इनको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। जी, ठीक हो गया जी। जी वालों के लिए 2025 का मैसेज, एंजल्स मैसेज, लुक फॉर अ साइन। अच्छा तो आप अल्लाह की दी हुई नेमतों और अल्लाह के दिए हुए इनामों कराम से एनर्जी हासिल करेंगे। आपको बहुत सी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि अब आपने किस तरफ अपने हालात को लेकर जाना है। ठीक हो गया। एच वालों के लिए 2025 का मैसेज है, वेट, थोड़ा सा इंतज़ार करें, अभी सही वक्त नहीं है डिसीजन का। अच्छा। अभी वेट है, इंतज़ार है, मज़ीद थोड़ा सा इंतज़ार होगा। मतलब अपनी स्ट्रगल जारी रखें, स्ट्रगल जारी रखें नेक नियति के साथ। अच्छा, आई वालों के लिए 2025 का मैसेज होगा जनाब, फॉरगिवनेस। आपका कोई भी शोबा हो, जॉब, बिजनेस, कैरियर, मोहब्बत हो, तो माफ़ करना सीखें, माफ़ कर दें और दूसरों को साथ लेकर चलें। यकीन जाने फिर आपकी कामयाबियाँ ये वैसे भी तो सेल्फ मेड होते हैं ना, अकेले ही काम पे निकलते हैं और मंजिल हासिल करते हैं। ठीक। अच्छा, जे वाले, जे वालों के लिए अगर हम बात करें तो जे वाले हैं बहुत से चीज़ें आप करने वाले हैं,
اور بہت سے حالات چینج کرنے والے ہیں. آپ کے پاس کامیابی کی کنجی ہے, کامیابی آپ کے ہاتھ میں ہے, آپ کامیابیاں سمیٹیں گے اور یہ وقت ہے صحیح کامیابیاں سمیٹنے. نیا سال جو ہے ان کے بگننگ کا ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا جی, کے والوں کی اگر انرجی کی بات کریں تو جو آپ سوچ رہے ہیں اس کا جواب یس میں ہے, ہاں میں ہے. یعنی کہ قسمت کی دیوی آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار کھڑی ہے. اس سال قسمت کی دیوی ان پہ مہربان رہے گی. جی جس کام میں ہاتھ ڈالیں گے وہ ہو جائے گا. جی. ٹھیک ہے. اچھا یہ ایل والے, ایل والوں کی انرجی کی بات کریں تو ایل والے جو ہے پیسفل ریزولوشن, تو پرامن طریقے سے لگے رہیں, اس سے ان کو کامیابیاں مل جائیں گی. تو پرسکون رہنا اور اپنی مدد کو لینے کے لیے تیار رہنا کامیابیوں کے دروازے کھولے گا. یہ ویسے بھی سافٹ ہارٹیڈ اور لائٹ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا جی, ایم والوں کی انرجی کی بات کریں تو ایم والے ڈونٹ سٹاپ, رکنا نہیں ہے. اچھا, سفر کو جاری رکھنا ہے. سفر لمبا سفر ہے, سفر کے اوپر اپنی سوچ بچار جاری رکھنی ہے, اس سے آپ زیادہ فائدے حاصل کریں ان میں ویسے بھی اسپریچول کافی ہوتی ہے. جی جی. اچھا جی, این والے, این والوں کی انرجی کی بات کریں تو این والے بڑی ہیپی چینج, بگ ہیپی چینجز, اچھا ان کی بڑی لائف میں چینج آ رہا ہے. بڑی پازیٹیو تبدیلیاں آئیں گی. ٹھیک ہے جی. او والے, او والوں کا 2025 تک کا میسج ہے. اچھا, ود ان دی نیکسٹ فیو ڈیز, یعنی کہ کچھ دنوں میں آپ کے حالات بدلنے والے ہیں. آپ کی چیزیں آپ کے ہاتھ آئیں گی اور آپ بہت کچھ پازیٹیو چینج روحانی اور ظاہری دیکھیں گے. نئے سال کے ساتھ ساتھ کو نئی خوشیاں بھی ملیں گی. ٹھیک ہو جائے گا. پی والے جو ہیں, پی والوں کی انرجی کی بات کریں جناب تو پی والے جو ہیں وہ جس سال کا, جن لمحوں کا آپ کو انتظار تھا وہ تو آ چکے ہیں. جی, A year from now, تو یہ سال ہے آپ کا. ٹھیک ہو گیا. 2025 ان کا ہی ہے. اچھا, کیو والے جو ہیں, کیو والوں کی انرجی کی بات کریں تو کیو والے ریمین پازیٹیو. آپ پازیٹیو جتنا رہیں گے اتنی ہی کامیابیاں سمیٹیں گے. آپ کا جتنا پازیٹیو افیکٹ نظر آتا ہے اس سے آپ کے حالات میں مزید کامیابیاں ملیں گی. کیو اور کے کا تقریباً ایک جیسا ہی ہوتا ہے نا, ہاں انرجی میں فرق نام سے تھوڑا انرجی میں فرق آ جاتا ہے. اچھا, آر والے جو آر والوں کے لیے 25 کا میسج ہے جناب. کچھ چیزیں جو آپ کو پسند نہیں ہیں اس پہ بحث نہ کریں, اچھا, اور جو چیزیں ریئلٹی میں ہیں اس کو لے کر چلیں. اور سنا یہ کہ آر والوں جن کا نام آر سے شروع ہوتا ہے وہ 2025 میں وہ بہت مزے کریں گے, خوب پیسہ کمائیں گے. ظاہری بات ہے کہ محنتی ہیں اور محنتی کامیابی حاصل کریں گے. ایس والے جو ہیں, ایس والوں کی انرجی کی بات کریں, ہیلپ فل پیپل, لوگوں کی جتنی آپ مدد کریں گے, لوگوں کا جتنا ساتھ دیں گے اتنے ہی رستے کامیابیوں کے کھلیں گے. بالکل ٹھیک ہے. حقوق بات کا خیال رکھیں. ٹھیک ہے. اور ٹی والے جو ہیں, ٹی والوں کی 2025 کی انرجی کی بات کریں تو ٹی والے دی سچویشن ول امپروو, صورتحال بہتری کی طرف جائے جا گی. رہے ہیں. ٹھیک ہے, بالکل زبردست انرجی نظر آتی ہے. زبردست. اور جو ہے یو والے, یو والوں کی انرجی ہے نو نیڈ ٹو وری, پریشان نہیں ہونا. اچھا, اور پازیٹیو رہنا, پریشانی لینے کی نہیں ہے. پریشانی کیونکہ نظر ہی نہیں آتی. پریشانی دینے کی ہے, نہیں, لینی نہیں ہے. یعنی کہ ضرورت نہیں ہے کہ آپ پریشان ہو کیونکہ اللہ تو آپ کے ساتھ ہے. ہاں جی بالکل. اچھا جی, اب بتا دیجیے وی کا. وی والے جو ہے وہ ٹرسٹ کرنا سیکھیں. جو آپ 25 میں ٹرسٹ کریں گے اس کا فائدہ اٹھائیں گے. صحیح بات. مطلب ان کو کسی پہ بھروسہ کرنا اور چاہیے. ڈبلیو بالکل کرنا چاہیے. اچھا, اور ڈبلیو والوں کو کمپرومائز کرنا چاہیے. اچھا, بھروسہ کرنا چاہیے. ٹھیک ہوگا. وہ ٹرسٹ کریں اور یہ کمپرومائز کریں. کمپرومائز کے ساتھ وقت گزاریں. ٹھیک ہو گیا. اور زیڈ والوں کی انرجی کی بات کریں, اٹس اپ ٹو یو, یہ آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ حالات کو کس طرح لیتے ہیں. پازیٹیو لیتے ہیں تو پازیٹیو افیکٹ ہوگا, اور نیگیٹو لیتے ہیں تو نیگیٹو افیکٹ آئے گا. یہ آپ کے اوپر ڈپینڈ مطلب ان کی اپنی ذات کے اوپر ہے کہ جس طرح کو چاہیں حالات کو اپنے موڑ سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. بہت زبردست آپ کی انرجی سے آپ نے بتایا, اور یہ بڑا کائنات کا بڑا زبردست میسیج ہے. ہمارے آنے والے جو بھی 2025 مبارک سال شروع ہو, اللہ کرے پاکستان کے لیے بھی اور ہماری عوام کے لیے بھی. تو اس کے ساتھ ہی پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. پاکستان زندہ باد.